अस्सलामुअलैकुम, आफाक फारूक की नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। वो जो यकीनन पाकिस्तान है और जो मौजूद इकनॉमिक सिचुएशन है उसमें जिस नज़र आ रहा है मंजर पे वो बहुत खौफनाक है। जो वहाँ के लोग खुद बातें कर रहे हैं, आप देखें माशरे की बेइज्जती है कि अब रोज़ की बुनियाद पर वहाँ खुदकुशियाँ हो रही हैं, लोग अपने बच्चों को जहर दे रहे हैं, खुद मर रहे हैं। अभी कोई हासिलपुर में एक दिन पहले मेरे ख्याल में कि एक माँ बाप जिन्होंने घर का किराया नहीं दिया था, मालिक मकान तंग कर रहा था, 17,500 रुपये का बिजली का बिल भी आ गया, तो मासूम छोटे छोटे बच्चे उन्हें जहर दिया, खुद भी पी लिया और हर गम से हर दुख से आज़ाद हो गए। वहाँ जो किफ़ायत बचत है वो कैसर बगानी कह रहे थे कि आधे से ज़्यादा सिविल ब्यूरोक्रेसी का, हुकूमत का और फौज के एक बहुत बड़ा बजट जो है ना ज़ीरो किया जा सकता है, जो नॉन कॉम्बैक्ट है, और मुल्की हालात बेहतर किए जा सकते हैं। तो वहाँ पर गुफ्तगू सिर्फ ये होती है कि मैं 2 वजारतें ली हैं मैंने, एक दफ्तर यूज नहीं करूँगा और मैं तनख्वाह ना लेने का ऐलान करता हूँ। जनाब मोहतरम मोहसिन नकवी साहब, सब बचत ही बचत हो गई, इकॉनमी दुरुस्त होना शुरू हो गई, एक ऐलान से तनख्वाह नहीं लेंगे। तो उसके साथ देखना यह है कि ये पब्लिक परसेप्शन बनाने वाले लोग कौन हैं, ये मीडिया में जो घुसपैठिए हैं, खैर वो तो मालकान से शुरू होते हैं। एक सहाफ़ी है रिजवान रजी, उन्होंने लिखा है कि वो जिना और शेख ज़ैद हॉस्पिटल दोनों का जिक्र किया है कि एमरजेंसी में गए तो रेफ़र कर दिया कि जी फलाने डिपार्टमेंट में जाए नर्स के पास। नर्स पड़ी, बाकायदा ताला लगाए सो रही थी। लाहौर की बात है शायद, दोनों हॉस्पिटल वहीं होंगे, मेरे तो इल्म है नहीं। तो कहीं पर नर्स सो रही थी, कहीं पर कुछ कह दिया गया और नर्सों ने दरवाजे पर रोक दिया और फिर कहा कि किसी से बात की, मतलब डॉक्टर भी कहीं पड़ा सो रहा था, और कहा कि कल सुबह आना। फर्श के टाइल टूटे हुए, सारा कुछ, और जगह जगह मोहसिन नकवी की तख्तियाँ लगी हुई। ये ट्विटर पे रिजवान रजी ज़ादा के नाम से बहुत मशहूर सहाफ़ी हैं लाहौर के। तो उन्होंने ये पोस्ट की है कि अरबों रुपए खर्च किया और कोई मैंडेट भी नहीं था, उसका कोई हिसाब नहीं है। मगर कुछ लोग कहते हैं कि आने वाले दिनों में, क्योंकि जब रिजीम चेंज होगा, जब अब तो आर्मी चीफ जाता है तो तब्दीली आती, वरना नहीं आती। रिजीम चेंज का मतलब होता है कि जब आर्मी चीफ जाएगा तो फिर ये मामला सारे खुलकर सामने आएंगे कि ये अरबों खरबों रुपए कहाँ गए थे और लोग जब खुदकुशियाँ कर रहे थे। आप देखें वफाकी काबीना बनी, उसमें 5 वजीर ऐसे हैं जो किसी सेनेट का, किसी असम्बली का हिस्सा ही नहीं है। नामवर करोनी ओहद चीमा, उसे इकनॉमिक डिवीज़न पूरा दे दिया गया, जो शहबाज शरीफ की करप्शन का एक बहुत बड़ा हिस्सा था। कोई सीट नहीं है, किसी का मेंबर नहीं है, ब्यूरोक्रेसी सा है ना। मुसद्दिक मलिक और इसाक डार तो उहदे का हलफ लेने के बाद चंद घंटों के बाद ही सेनेट से फारिग हो गए, क्योंकि सेनेट की मुद्दत पूरी हो गई। फिर उसी में मोहसिन नकवी भी है, उसी में औरंगजेब जो नए IMF के वजीर आए हैं, जो IMF को डील करेंगे, क्योंकि उनके पास प्राइवेटाइजेशन भी नहीं है और उनको इकनॉमिक डिवीज़न भी नहीं दी गई, उनको रेवेन्यू और वजारत ख़जाना का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है फर्स्ट टाइम एवर इन द हिस्ट्री, क्योंकि तोड़ दिया गया, उन्हें फिक्स कर दिया गया, उन्हें बता दिया गया कि बस आप एक ख़ास काम के लिए आए। और उनकी अभी शहरियत भी ख़त्म हुई, नीदरलैंड की डुअल शहरियत उस मुल्क में इजाज़त भी नहीं है, और उन्होंने ओहदे का हलफ उठा लिया और बता दिया गया जनाब ये छोड़ देंगे। मतलब जो आपको प्यारा हो जाए, आपका आंखों का तारा हो जाए, तो उसके लिए सारे कानून तोड़े जा सकते हैं। इस मुल्क में कानूनी तो नहीं था तो यहाँ तक पहुँचे ना, ऐसे तो नहीं पहुँचे। कोई मुल्क या ख़ानदान एकदम तो नहीं तबाह होते हैं, हालात पहले से कहीं मौजूद होते हैं। तो ये सिर्फ IMF से डील करेंगे, और लीड स्टोरी आज की यही थी कि IMF से बड़ा और तवील प्रोग्राम देंगे। बड़ा इसलिए देंगे कि लंबा माल मिलेगा, तवील इसलिए देंगे कि ज़्यादा जल्दी देना ना पड़ जाए,
क्योंकि कर्ज लेके कर्ज देते हैं ना, कि फौज की सिविल ब्यूरोक्रेसी की ये प्रोटोकॉल ताम झाम सब कर्ज पे खड़ा हुआ है। तनख्वाहें जो है, फौज की तनख्वाहें भी कर्ज से दी जाती है, सूद भी कर्ज से दिया जाता है। नया कर्ज मिलेगा तो सूद मिलेगा, जिस दिन दुनिया कर्ज देना बंद कर देगी। वो भी मैंने सजाद बर्की का इंटरव्यू किया था, जो फोकल पर्सन है इमरान खान के यूएसए में। उन्होंने कहा कि जब तक ये कर्ज मिलते रहेंगे, बजाय तो हमें दुश्मनी नजर आती है ना कि पीटीआई मुल्क से दुश्मनी कर रही है, मगर सच ये बात है कि जब तक ये कर्ज मिलते रहेंगे और ये मैख्वार पीते रहेंगे और टिका के पीते रहेंगे, इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप कोई बहुत सोच सकता है कि एक इंटरम वज़ीर आला को, जिसकी कारकर्दगी सिर्फ ये है कि वो रिश्तेदार है आर्मी चीफ का, लोग खुल के नहीं बयान कर रहे, मैं खुल के बयान कर रहा हूँ, सबको पता है, और इसीलिए माप शहर बानो जैसी एएसपी को कंधों पे बिठाया जाता है। आप यकीन करें, लोग अब ये गुफ्तगू करते हैं जैसे मुशर्रफ के दौर में सोल्जर्स का हमारे बाहर आना मुश्किल हो गया था और उन्हें हुक्म दे दिया गया था कि वर्दी में बाहर न जाएं, फिर वही सूरत हाल होने वाली है। अब इससे ज़्यादा क्या करेंगे आप? इस और कुछ समझ में आता है कि जिसको भी आप उम्मीद लगाते हैं जिससे, वो यहाँ तक ले जाता है मुल्क को, और ऐसी नाउम्मीदी मोहसिन नकवी को लाने की टोटल वजह यह है कि पंजाब में उनकी कारकर्दगी ये थी कि तुन के रखा पीटीआई वालों को, मार पीट, तशद्दुद, गिरफ्तारी, घसीटने से लेकर। तो अब यही दोबारा शुरू होगा, वफाक की सतह पे होगा। आपको सबसे बड़ी खबर जो मुझे नहीं पता कितने लोगों को पता है कि खासा पर मिलने पे 2 हफ्ते की पाबंदी लगा दी गई है ना। कहने वाले कहते हैं कि खासा बाबा बडियाला में है ही नहीं, वो बनी गाला ले जाए जा चुके हैं, और उनको वहाँ पर जो दहशतगर्दी का ड्रामा पेला गया था कि जनाब असले के साथ लोग और मैप के साथ अडियाला के बाहर पकड़े गए हैं, वो सब खान साहब को ले जाने की वहाँ से तैयारी थी। आप याद रखिएगा कि पहला और आखिरी आदमी आफाक फारूकी, जिसने नवाज शरीफ के लिए भी कहा था जब पानामा केस शुरू भी नहीं हुआ था कि ना नवाज शरीफ को सज़ा तो दे सकते हो, जेल में नहीं रख सकते, हाथ जोड़ के भेजोगे। फिर आपने देखा। अब इसी तरह फिर कहता हूँ कि खान साहब को 10 और सजाएं सुना दें, आप जेल में नहीं रख सकते, क्योंकि ये रियासत इतनी फर्जाइल हो चुकी है, इसके इदारे इतने कंट्रोवर्शियल और इतने मुतनाज़ा है कि किसी की कोई सज़ा मानने को तैयार नहीं है। तो आप कोशिश करके देख लें, अडियाला ले जाएं और कहीं ले जाएं, दुनिया की सबसे बड़ी कोई सेहतगाह और बना लें बड़ी, और चांद पे पहुंचा दें सज़ा के नाम पर, मगर लोग मानेंगे नहीं और ये मामला ख़राब होते चले जाएंगे। कोई सोच सकता है कि अब कहा जा रहा है कि यौम स्याह मई 9 मई में मनाया जाएगा। किस चीज़ का मनाया जाएगा भाई? अनवर मकसूद ने कमाल बात की है कि मनाना तो भुट्टो की शहादत का दिन चाहिए था यौम स्याह के तौर पे, बेनज़ीर के कत्ल की मजम्मत के लिए हर साल यौम स्याह मनाया जाना चाहिए था, मार्शल लॉ लगाने के लिए यौम स्याह मनाया जाना चाहिए था, 400 लोग मारे गए 200 बच्चों समेत आर्मी स्कूल में, उसके लिए यौम स्याह मनाया जाना चाहिए था। और फिर वो कहते हैं कि हमारे लोग जो है ना सड़कों पे नहीं निकलते हैं, इन्हें एहसास नहीं होता कि इसका रास्ता क्या है, कोई बचत का रास्ता अगर कोई है तो सड़कों पे निकलना चाहिए। तो उससे मुझे ख्याल आया कि इस कौम की, आप लोगों की, साफ कहता हूँ, हालात ये हैं कि आपने कभी देखा है एक मेंढक अगर उसे आप एक पानी में लेकर जाए तो पानी की मखलूक है, तो हल्का अगर वो गर्म हो तो वो एडजस्ट कर जाता है, और आप टेम्परेचर बढ़ाते जाएं तो वो एडजस्ट करता जाता है, क्योंकि मेंढक जो है उसमें ये सलाहियत है कि वो एडजस्ट करता है टेम्परेचर को, और एडजस्ट करते करते आप उसे बॉइलिंग टेम्परेचर पे ले जाएं तो वो हिलने की पोजीशन में भी नहीं होता, जंप मारना। तो देखा ना कि मेंढक कितनी ऊंची जंप लगाता है अक्सर, मगर जब वो टेम्परेचर मेल्टिंग पॉइंट पे आता है तो वो जंप नहीं लगा सकता, हिल भी नहीं पाता, क्योंकि वो अपनी एनर्जी खो चुका होता है। जबकि एक दूसरे बर्तन में पानी रखे और मेंढक को छोड़े और एकदम मेल्टिंग पॉइंट पे लेकर जाएं
تو وہ جمپ لگا کے باہر آ جائے گا، کیونکہ اس کی پوری انرجی موجود ہوتی ہے. تو آپ کی انرجی 75 سال میں بہت گریجولی بڑھا کر ٹمپریچر میلٹنگ پوائنٹ پہ لے کر جب آ گئے تو آپ میں ہمت ہی نہیں رہی باہر نکلنے کی. اب آپ اس پانی میں مر تو سکتے ہیں، جم مار کے باہر نہیں آ سکتے. مجھے پورا یقین ہو چکا ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے کنٹینیو رہے گا، کوئی باہر نہیں آئے گا. پی ٹی آئی سب سے وائبرنٹ اور وائلنٹ تھی نا، دیکھیں کچھ نہیں کر سکے، اور صرف شور مچانے کے علاوہ ٹویٹر پہ سوشل میڈیا پہ پورے باہر نہیں آئیں گے. احتجاجی مظاہروں کا صاحب نے اعلان کیا تھا نا، کیا ہوا؟ مار پیٹ کرے انہوں نے. کیونکہ جب 400 500 1000 2000 ٹوٹل نکلیں گے 2 کروڑ کی آبادی کے شہروں میں، 50,000 بھی نہیں نکلیں گے تو مار پیٹ کو اندر کر دیں گے. محسن نقوی جیسے لوگ ان کے پاس موجود ہیں جنہیں پروٹوکول چاہیے، تنخواہ نہیں چاہیے، جن کو دوستوں کو نوازنے سے لے کر اپنے لیے سائڈوں پر سب کچھ چاہیے، کھربوں پتی ہیں، اور وہ اس حکومت کو کنٹرول کرتے ہیں. غور کریں، جب سرفراز بگٹی نے استعفیٰ دیا وزارت داخلہ سے نگران کے طور پہ، جب وہ بلوچستان الیکشن کے لیے گئے تو اعجاز گوہر کو وزیر داخلہ بنایا گیا. وہ کس کے کہنے کا بنایا گیا؟ یہ ایک گروپ ہے، کاؤپیو گروپ. تو محسن نقوی صاحب کے کہنے پر ان کو وزارت داخلہ دی گئی تھی، اعجاز گوہر صاحب کو. تو آپ دیکھیں نا کہ نہ یہ مسلم لیگ میں ہیں، نہ پیپلز پارٹی میں، صرف یہ ہے کہ آصف زرداری کے بیٹے کہلاتے ہیں، ان کے قریب سمجھے جاتے ہیں کیونکہ برسوں سے مینیج کر رہے ہیں ان کو. اور عطا تارڑ جیسے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کو کارکردگی بلایا گیا، کارکردگی کہ مارے پیٹیں گے، جو پنجاب میں انہوں نے کیا ہے. تو اس سچویشن میں آپ سمجھتے ہیں کہ معاملات زندگی کوئی بہتر ہو سکتے ہیں؟ کہیں کوئی اچھائی ابھر کر آ سکتی ہے؟ اب پھر وہ لڑائیاں شروع ہوں گی. اب پہلی لڑائی تو کے پی کے اور وفاق میں شروع ہوگی نا کہ سیکریٹری بدلو، اور سیکریٹری بھی 3 نام دیتا ہے وزیر اعلیٰ، مگر اس نے ایک ہی نام دیا ہے جو بلوچستان میں کام کر رہا ہے کہ اسے ہمیں لا کے دو، بس دیٹس آل. ملاقات بھی ہو گئی ہے پہلی دونوں کی، پرائم منسٹر کی اور امین گنڈا پور کی. اس کی اصل اسٹوری تو ابھی تک باہر نہیں آئی، صرف اتنا ہے کہ جی ملاقات ہو گئی اور سیکریٹری کے مسئلے پر ہی بات کی گئی ہے. پی ٹی آئی نے ایک کام بہت اچھا کیا ہے کہ پنجاب میں ایک شیڈو کابینہ بنانے کا فیصلہ کیا ہے اور جلد ہی اس کا اعلان کر دیں گے چیک اینڈ بیلنس کے لیے. کاش یہ بہت پہلے ہو رہا ہوتا، پہلے بھی بنی ہیں 2 مگر کام نہیں کیے گئے. کاش یہ لوگ کام کریں اور جھوٹے الزامات لگانے کے بجائے جو پی ٹی آئی کا تر امتیاز ہے جس کی وجہ سے ان کی ریپوٹیشن خراب ہو گئی ہے، اور یہ ریئل چیک اینڈ بیلنس قائم کرنے کی کوشش کریں. میں پورے یقین سے آپ سے دعوے کہتا ہوں کہ مریم نواز کامیاب نہیں ہوں گی. وہی نمود و نمائش جو چچا باپ میں اور اس سے بڑھ کر محسن نقوی میں تھی کہ ادھر بھی تختی لگا دو ادھر بھی لگا دو اور میڈیا کنٹرول کر لو اور اپنی کارکردگی دکھاتے رہو، جس دن رشتہ دار جائیں گے اس دن فیصلہ ہو جائے گا. تو اس سچویشن میں آگے کیا ہونا ہے، اکانومی کیسے درست ہونی ہے، یہ جاننے کی کوئی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے. سب کو نظر آ رہا ہے کہ حالات خراب ہوتے جائیں گے. اور پڑوس میں اب انتخابات ہو رہے ہیں، خیال کیجیے گا تھوڑے دن رہ گئے ہیں، وہ ہندو مسلم کی بنیاد پر ہو رہے ہیں. پورا ان کا سوشل میڈیا دیکھ لیں کہ ایک سیلاب بلا امٹ پڑا ہے مودی کے خلاف. بظاہر تو یہ کہا جاتا ہے نا کہ سروے کہتے ہیں 335 سے 350 سیٹیں لیں گے، اور امت شاہ جیسے لوگ دعویٰ کرتے ہیں ہم اس بار تاریخ رقم کریں گے، 400 سیٹ لیں گے 541 کے سم تھنگ کے حال میں. مگر اب جو میڈیا دیکھ کر میں کہہ سکتا ہوں کہ نوٹ کریں مودی کو اور ان کے سارے واقعات کو، خان صاحب کے سب کچھ ویسا ہے، سب کچھ وہی جھوٹ، وہی لالچ اور وہی بد انتظامی، وہی فاشزم کہ اس کو بھی اٹھا لو اسے بھی اٹھا لو، اس کو بھی اندر کر دو، بولنے نہیں دو اور اپوزیشن کو ذلیل کر دو. مودی یہ ظاہر کرتا ہے کہ گاندھی تو جب پیدا ہوئے تو اس کے بعد سے جو تحریک آزادی چلی اس کا رزلٹ جو ہے 2014 میں آیا. مودی نے ہندوستان کو آزاد کروایا ہے، لوگوں کے گھر بھی گرا رہا ہے، لوگوں کے تجاوزات کے نام پر بھی سڑکیں بھی اٹھا رہا ہے. مطلب اتنے ٹیکسز لگائے ہیں کہ ایک ویڈیو دیکھا
کہ نوالا لینے پہ بھی ٹیکس ہے وہاں, اور مہنگائی عروج پر ہے, دیا کسی کو کچھ بھی نہیں ہے, صرف خواب جھوٹے بیچے جا رہے ہیں اور میڈیا کنٹرول کر لیا گیا ہے. تو اب ہندوستان کے عوام کیا فیصلہ کرتے ہیں؟ انہوں نے آخری کام 370 فلانا دھماکہ سب کے بعد یہ کیا ہے کہ وہ ARC کیا کہلاتا ہے, جو مسلمانوں کے خلاف, جو اور مسلمان 3 ملکوں کے خلاف خطے کے, کہ افغانستان, پاکستان, بنگلہ دیش سے جو بھی ہندو آئے گا, جو بھی بدھ مت آئے گا, جین آئے گا, کرسچن آئے گا, اس کو شہریت دے دیں گے کہ ان 3 ملکوں میں مذاہب کے خلاف مظالم ہو رہے ہیں, مگر وہ مسلمانوں کو نہیں دیں گے. تو وہ بھی لاگو کرنے کا اعلان کر دیا ہے, تاکہ ہندو وہ جو ہے لوگوں کی عقیدہ جو اور مزید پکا کیا جائے اور باہر نکالا جائے. مگر یہ دیکھیں کہ اس میں رام جی کے خلاف جو مہم شروع ہو گئی ہے, کہ حکمران دیکھیں اللہ کو بھی خراب کرتے ہیں, اس کا نام اس پہ بھی خدا نہ خواستہ ڈاٹ لگانے کی کوشش کرتے ہیں اپنے اقتدار کے لیے, کہ ایک پوتر, ایک عظیم ہستی رام. اب اس کے خلاف بھی ویڈیو آ رہے ہیں کہ دشمن تو آخر تک جاتا ہے نا, مگر اقتدار چاہیے. یہ کیپٹلسٹ سوسائٹی بنانا چاہتے ہیں مکمل, جو پہلے ہی ہے, مگر یہ ان کی پروٹیکشن کے لیے کہ غریبوں سے, تو ان کے 200 سال پرانے گھر بھی لکھنؤ میں 80 گھر ہیں, پتہ نہیں کتنے, جس میں ہندو بھی رہتے ہیں, مسلمان بھی رہتے ہیں, کہ گھروں کا دینے والا کیا مودی آ گیا ہے, کوئی بے گھر نہیں ہوگا. وہ لوگوں کو بے گھر کیے جا رہا ہے, لوگوں سے ٹیکس لے رہا ہے, اور پتہ نہیں کتنے لاکھ کروڑ کی جو ہے نا ان صنعت کاروں کو سبسڈی دے دی, اور ان کے لون بھی کئی لاکھ کروڑ روپے کے معاف کر دیے. اگر دیکھیں خاصا کو اٹھائیں, مودی کو بٹھائیں, خاصا کو اٹھائیں, اس سچویشن میں. اور ویسے ہی ہندوتوا کے لوگ دیوانے ہیں مودی کے, جیسے PTI کے لوگ ہیں, یا ہمارے یہاں جیالے ہیں, ہمارے یہاں پٹواری ہیں. تو جب میں کہتا ہوں نا کہ ایک خطے کے لوگ ہیں, ایک ذہنیت کے لوگ ہیں, تو یہ مانتے نہیں ہیں. خیر, آپ اس پاکستان میں جو نئی کابینہ بنی ہے, اس سے اگر کوئی توقع کرتے ہیں شہباز شریف پہ, اور اسے سول حکومت سمجھتے ہیں, تو اپنے آپ کو بہت بڑا دھوکہ دیتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ پورے ملک میں جو رمضان کی سچویشن ہے مہنگائی کے اینگل سے, پورے ملک میں ایک ایک شہر, ایک ایک گاؤں, ایک ایک ضلع میں ناکام ہو چکی, کوئی گورننس نہیں کر سکے, کیونکہ ادارے ٹوٹ چکے ہیں. میرے پاس اور کوئی خاص چیز نہیں ہے. آپ کو اسے اس طرح بتا دوں کہ آپ اس ملک کے حالات کا اور اس کی بد نظمی کا آخری میں اندازہ ایسے بھی لگا سکتے ہیں کہ JUI فے نے ایک اپلیکیشن الیکشن کمیشن کو دی ہے کہ آپ نے ہمارے کھاتے میں ایک ایسی خاتون کو MNA قرار دے دیا اور نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جس کا نام نہ ہم نے دیا, نہ ہمارے علم میں, نہ ہم جانتے ہیں. آپ سوچ سکتے ہیں کسی ریاست میں ممکن ہے کہ رکن قومی اسمبلی ڈکلیئر کر دیا گیا. کس نے یہ کام کروایا؟ کہ ان کو پتا ہے سب کو, وہاں پر جو لوگ اصل لوگ ہیں, کہ یہاں کوئی ادارہ پراپر کام ہی نہیں کرتا, ہماری یہ خاتون ان کے کھاتے میں چلی جائے گی. مگر مولانا فضل الرحمان نے اور ان کی پارٹی نے پکڑ لیا. تو اس سے آپ حالات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ تنخواہیں نہ لینے کے اعلانات کے پیچھے کیا ہے, دفتر نہ لینے کے پیچھے اعلانات کا مطلب کیا ہے, اور آنے والے دن آپ کے کیسے ہوں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.